दुनिया दे सारे दाते मिल जान लोकां दे, साडे अरश वाले दाता दा मुकाबला कर सकते ने? दुनिया दे सारे नाते मिल जान, तेरे माँ बाप दे नाते दा मुकाबला कर सकते ने? नहीं। सुभान अल्लाह। और 5 मुकाम ने जिथे अल्लाह ने अपनी इबादत दे नाल वालदैन दी खिदमत नूं अटैच कीता है। ये मामूली कोई मसला नहीं। वालदैन दी नाफरमानी कबीरा गुनाह है। जिस तरह मुशरिक जन्नत च नहीं जा सकता, इवें वालदैन दा गुस्ताख भी जन्नत च नहीं जा सकता। और दूसरी बात सुनो, जेड़ा बच्चा वालदैन दा गुस्ताख है, असातिज़ा दा गुस्ताख है, कदी दुनिया च मुकाम नहीं पा सकता। शेखुल कुरान मौलाना मुहम्मद हुसैन शेखुपुरी रहमतुल्लाह अलैह 85 80 85 साल की उम्र च भी उन्होंने अरूज से जवाल नहीं आया। क्यों? जो पाकिस्तान हिंदुस्तान बनया, शेखुल कुरान अपने बाप को अपने कंधे ते चुक के पाकिस्तान लिया। फिर वो डेरा मोहलियां वाला जड़ा ना, उतों अपने कंधे ते बिठाना, मस्जिद मुकद्दस है शेखुपुरे दे विच, उत्थे आन के जुमा पढ़ाना, फिर अपने बाप को कंधे ते बिठाना, फिर डेरे ते लैके जाना। ते बाप की आंदा, पुत्र तू मैनू कंधे ते चुक्या, लोकी तेनू जहाज़ां ते चुकी फिरनगे। बुढ़े बारे भी शेखुल कुरान किते इंग्लैंड जा रहे हैं, किते कुवैत जा रहे हैं, कभी किते जा रहे हैं। अरूज नू जवाल नहीं आया। क्यों? बाप ने दुआ की सी, अगर चाहते हो जिंदगी भर अरूज रहे, अपने बुढ़े माँ बाप दी दुआवां हासिल करो। जिहदे पिछे वालदैन दी दुआ है, अल्लाह दी मिट्टी नू भी सोना बना देंदे ने। वालदैन दी खिदमत, आओ पहला मुकाम है। वे दूसरा मुकाम फरमाया, वाइज अखज़ना मीसाका बनी इसराइल ला ताबुदून इल्लल्लाह व बिल वालिदैनि एहसाना। ऐ बनी इसराइल वाले हो, मेरे तो इलावा किसी की इबादत नहीं करनी, ते बुढ़े वालदैन की खिदमत करनी है। तीसरा मुकाम, वाबुदुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैया। इबादत मेरी करो, मेरी जात ना शिरक ना करे आजे। व बिल वालिदैनि एहसाना, ते बुढ़े वालदैन की खिदमत करे आजे। चौथा मुकाम, कुल तालू अतलु मा हर्रम रब्बुकुम अलैकुम अल्ला तुशरिकू बिही शैया व बिल वालिदैनि एहसाना। अल्लाह पाक फरमा रहे ने, आओ मेरे महबूब इन्हां नूं कह दिओ, तालू आ जाओ, जेड़ियां चीज़ां अल्लाह ने तुहाडे ते हराम कीतियां ने, मैं तुहानूं दसना, शिरक अल्लाह ने हराम कर दिता है। आका फरमांदे ने, वालदैन दी नाफरमानी तुहाडे ते हराम कर दी है। पंजवां मुकाम, अनिश्कुरली वाली वालिदैक। ओ मेरे बंदे, जिथे मेरा शुक्रिया अदा करना है, उथे अपने बुढ़े वालदैन दा भी शुक्रिया अदा करया कर। ते हुण मौलवियां ने एक मां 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 मां, अब्बे बेचारे का ना ही कोई नहीं लैंदा। अब्बिया नूं खुडे लैण लाया, बोलते नहीं भी मां ही सारा कुछ है, अब्बे दा है ही कुछ नहीं। अब्बा है सी ते मां बनी। ते जे मां दे कदमां थल्ले अल्लाह ने जन्नत नूं निशावर कीता है, ते आका ने फरमाया, अल वालिदु औसतु अबवाबिल जन्ना। उस जन्नत दा दरमियाना दरवाजा तेरा बुढ़ा प्यो है। प्यो नूं खुडे लैण ला के क़यामत नूं जन्नत दा तवाफ करना ही। दरवाजा होएगा ते वड़ेगा, बाप की खिदमत करेगा ते दरवाजा बनेगा। बाप की रजा के अंदर अल्लाह की रजा है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बाप अपनी औलाद वास्ते हाथ चुके रब दे खाली वोड़दा नहीं। बाप की दुआ शर्तिया कबूल होंदी। ये पैगंबर की हदीस है। इस वास्ते अपनी औलाद वास्ते दुआवां करया करो। अपनी औलाद नूं बददुआ ना किते गुस्से चान के देवे अजे। वालिद नूं भी दुआ करनी चाहिए, वालदा नूं भी दुआ करनी चाहिए। बूढ़े वालदैन नूं दुआ, इन्हां दीयां दुआवां नौजवानों लैणियां चाहिए ने। बाज बंदे आंदे ने ना, वालदैन मर गए ने तो दरवाजा बंद हो गया। नहीं, अगर माँ बाप की खिदमत करके दुआवां लईयां होण, जब तक बंदा जिंदा रहिंदा है, माँ बाप की दुआ कम करदी रहिंदी। ये गल याद रखो। वालदैन की खिदमत के फायदे किन्ने ने? पहला फायदा है वे जिहड़ा वालदैन दा खिदमत गुजारे, अल्लाह उहदी उम्र भी लम्मी कर देंदे ने। दूजा फायदा, अल्लाह रिज़क दे फाटक ही खोल देंदे ने। जिहड़ा बुढ़े माँ बाप दा खिदमत गुजारे, कदी भुखा नहीं मर सकदा। वालदैन दा खिदमत गुजारे दी उम्र भी लम्मी हो जाती है।
تیجا فائدہ جڑا والدین دا خدمت گزار ہے وہ مستجاب الدعوات ہے، اللہ دی دعا بھی رد نہیں جے کر دے۔ تو کہنا ہی بھابی ہاں سانو کو دلیل بھی دیو، بول دے نہیں۔ صحیح مسلم دی روایت جگاں دے پیر فرماندے نے عمر جدو مکے جائے بیبیو چپ ہو جاؤ، تو خاموش ہو جاؤ، تو خدا خدا خوف نہیں ہے، میں اللہ تو رسول دیاں گلاں کر رہے ہیں، تو ہی گلاں کرن نہیں ہو۔ نبی علیہ السلام فرماندے نے عمر تم مکے جانا ہے تے جا کے اوتھے کرن دا اویس آئے گا، او دے کولوں دعا کرائیں، اللہ او دی دعا رد نہیں کر دے۔ اللہ دے رسول دا عمل کی ہے، فرمایا بڈی ماں دا خدمت گزار ہے، ماں دی خدمت کرن دی وجہ تو اللہ او دی دعا رد نہیں کر دے۔ صحیح مسلم دی روایت۔ آقا دنیا تو چلے گئے، ابو بکر بھی فوت ہو گئے، حضرت عمر دی خلافت دا دورہ مکے آئے، کرن تو قافلہ آیا، اویس نو لبیا، اویس دا کالا جہا رنگ، موٹا جہا نک تے مدرا جہا قد، ایڈا سونا بھی نہیں۔ اویس نو لبیا، فرمایا اویس بھی میرے واسطے دعا کر۔ فرمایا وہ تھی خلیفت المسلمین ہو، نبی دے گوڈے نہ گوڈا لا کے بہن والے، تے دعا دا مینوں کہن رہے ہو۔ فرمایا میں دعا اس واسطے تیرے کو کرانے، میرے پیغمبر دی زبان نبوت نے فرمایا سی عمر اویس کو دعا کرائیں، اللہ دی دعا رد نہیں کر دے۔ تے میرا عقیدہ ہے اویس عمر دا عقیدہ ہے کہ جہان غلط ہو سکتا ہے، محمد دی زبان غلط نہیں ہو سکتی۔ تے دعا کی کرائیے کہ اللہ مکے دے پہاڑ سونے دے بنا دے، مدینے چ سونا دے دے، دولت دے نا۔ حضرت عمر نے دعا کی کرائی، حیران ہو جاؤ وہابیو۔ حضرت عمر آندے نے اویس دعا کر اللہ عمر دے گناہ معاف کر دے۔ اللہ اللہ، عمر دے گناہ۔ وقت دے خلیفہ نے 22 لاکھ مربع میل دے مالک نے، آندے نے دریائے فرات دے کنارے تے کتا بھی پیاسا مر گیا، عمر جواب کی دے گا؟ تے رات دے نیریاں چ اپنی کنڈ دے اتے راشن چک کے نا تے لیا کے مدینے تو باہر وہ بچیاں نو کھانا پکا کے حضرت عمر چول چ پھوک مارن ڈے نے، پھوک مار مار کے اگ جڑی باہر رہے نے تے دھواں جڑا عمر دی داڑھی دے وچوں دی کراس ہو رہا ہے۔ تے روٹی پکا کے انہاں بچیاں نو کھوائی، فرمایا جویں روندے سو مینوں ہس کے بھی بکھاؤ۔ تو او عمر جو دنیا تو گئے نا، تاریخ الخلافاء امام سیوطی نے لکھیا ہے حضرت عبداللہ بن عباس نو 8 سال بعد خواب آئی، حضرت عمر پسینہ صاف کر رہے نے۔ پوچھا عمر پسینہ کد ہے؟ فرمایا اپنی خلافت دا حساب دے کے اج فارغ ہویا۔ حکمرانو تھوڑا کی بنے گا؟ تسی اپنا بلا کرو نا، تھوڑی خلافت چ تھوڑے گرا بان جنہاں دے مکاناں دے ولڈوزر پھیرے گئے، سخت سردی دے اندر اپنے بچیاں نو لے کے سڑکاں دے بیٹھے رہے، تھوڑا ظلم ہو رہا ہے۔ اے ہن نہیں ہویا کہ بچی جمدی نو 5 فیر مارے؟ چاہیے تے انہوں اے نا جیل بھیجن دی بجائے اس درندے نو ماریا جائے، انہوں کسی عدالت سے جان ہی نہ دیتا جائے۔ عدالتاں پاکستان دیاں ایویں دیاں ہی نے، اتھوں انصاف تے لبدا کوئی نہیں۔ تاریخاں ایڈیاں لمیاں پاندے نے، جہاں مقدمہ ہوندا ہے وہ بھی مر جاندا ہے، جہدے تے ہوندا ہے وہ بھی مر جاندا ہے، تاریخ اجے بھی چلدی ہے بھائی۔ جس ملک چ عدل پیدا ہوئے اوتھے اللہ دی رحمت ہوندی ہے، عذاب نہیں ہوندے۔ پھر جڑے عدل کردے نے انہاں نو سکیورٹی رکھن دی بھی ضرورت نہیں، انہاں نو باڈی گارڈ رکھن دی بھی ضرورت نہیں۔ حضرت عمر نو ایک بندہ دیہاتی ملنا ہے نا، میں ویکھ کے آؤں 22 لاکھ مربع میل دا مالک عمر کون ہے؟ گھروں پتا کیتا کہن لگے مسیتے نے، مسجد چ آئے تے حضرت عمر پتھر سرانے رکھ کے ستے نے، کول ایک صحابی قرآن پہ پڑھ دے۔ انہیں پوچھا بھی یہی نا امیر ہوں؟ انہوں نے کہا ہاں امیر المومنین۔ انہوں نے کہا لا لا لا، میں انہوں نہیں ملنا، میں عمر بن خطاب نو ملنا۔ انہوں نے کہا ہاں عمر بن الخطاب، یہ عمر بن خطاب۔ تو دیہاتی نے کی کیا سی؟ بعض دیہاتی جڑے بابے ہوندے نے بڑی سیانی گل کر چھڑدے نے، آندا ہے عدل تا نعمتا عدل چو کرنا ہے تاں ستا ہے، تیرے کو نہ کوئی سکیورٹی ہے، نہ سپاہی ہے، نہ کوئی تیرا پہرے دار کھلوتا ہے، نہ تیرا کوئی راکھا کھلوتا ہے، عدل کرنا ہے تاں ستا ہے۔ میرے بھائیو جڑے لوگ عدل کرن انہاں نو فورس دی ضرورت نہیں۔ پاکستان چ ظلم کیوں زیادہ ہے؟ عدالتاں چ انصاف ملدا نہیں۔ پاکستان دی عدلیہ ٹھیک ہو جائے نا، تے پاکستان دے تھانے ٹھیک ہو جان،
इन्ने जुल्म पाकिस्तान च होण ही ना। ये मेन चीज़ां ने दो। तुहानूं पता है जिन्ना मर्जी बंदा गुनाह करे उन्होंने पता थाने च पैसा चलना है, पैसा दिओ जिवें दा मर्जी मुकदमा करा लो। हुंदा फिर इस तरह अगले बंदे नूं मारिया भी हुंदा है ते जिन्हें मारिया वो पैसा दे के उहदे ते परचा भी करा छड्डदा है। हुंदा है कि नहीं इस तरह? बोलो। इस वास्ते मैं बात कर रहा वहां, हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दुआ कराई, यही अवैस करनी। आंदे ने अल्लाह दे रसूल मैं तुहाडा चेहरा वेख के सहाबी रसूल बनना चाहना। सहाबियत दा मनसब कितना उच्चा है। आका फरमांदे ने उमरे नू मिल जाए। हजरत नूह अलैहिस्सलाम दी उम्र 1780 साल सी। अल बिदाया च इमाम इब्न कसीर ने लिखा है 1780 साल बंदा नमाजा पढ़े, रोजे रखे, हज करे। फरमाया दी इबादत उमरे नूह दी एक पलड़े दे अंदर, मेरे सहाबी दा खड़े खड़े मेरे चेहरे ते देखना एक पलड़े दे अंदर। यानी उमरे नूह दी इबादत मेरे सहाबी दे एक नज़ारे का मुकाबला नहीं कर सकती। सहाबियत का मनसब इतना उच्चा है कि आपने की फरमाया वैस मां जिंदा ही जी अल्लाह रसूल मां तो जिंदा है। फरमाया बुढ़ी मां की खिदमत कर, तेरी मेरी मुलाकात जन्नत के दरवाजे ते ही हो जाएगी। सहाबियत के मनसब नालों मां की खिदमत नूं मुकदम रखा। एक सहाबी जा रहा हिजरत ते तो उहदे वालदैन रोन डे ने, बुढ़े वालदैन ने, कहण लगे पुत्र ना जा सानू छड्ड के। लेकिन वह हिजरत वास्ते निकलिया तो अल्लाह के रसूल को गया, अल्लाह रसूल मेरे माँ बाप रोंदे ने, मैं हिजरत से चला। फरमाया वापस जा, जिवें उन्होंने रुआया ही उवें हसा, अल्लाह तेनू हिजरत का सवाब इत्थे ही अता कर देगा। एक सहाबी कहने लगा अल्लाह रसूल मैं जिहाद ते जाना चाहना। फरमाया मां जिंदा ही जी अल्लाह रसूल मां तो जिंदा है। फरमाया बुढ़ी मां की खिदमत कर, जिहाद का सवाब इत्थे ही अल्लाह अता करनगे। सूरा आराफ आउंदी है ना कुरान के अंदर 9वें पारे सूरा आराफ। आराफ केड़ी जगह पता जे? ये जन्नत ते जहन्नम के दरम्यान च एक टीला है उच्चा सारा, जिन्हों आराफ किया जाता है। ये उस टीले ते कुछ लोग खड़े होंगे, जन्नत सामने में जा नहीं सकणगे, जहन्नम सामने में उत्थे भी जा नहीं सकणगे। ये कौन लोग ने? किताबुल कबायर च इमाम ज़ाहबी रहिमहुल्लाह ने ना बाब बने बाब वकूकिल वालिदैन, हदीस लैके आए मरफू। रावी ने हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास, अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते ने खाराजू इलल जिहादी बिगैरी रिजाए आबाइहिम व उम्महातिहिम, इन्हां ने मां बाप की इजाजत तो बगैर जिहाद किया होगा। जिहड़े असहाबुल अराफ ने मां बाप की ना फरमानी इन्हां नूं जन्नत च नहीं जान देगी, ते जिहड़ी अल्लाह दे राह शहादत लई ओह जहन्नम च नहीं जान देगी। हत्ता यकजी अल्लाहु अमरा, इन्हां दा फैसला अल्लाह दे सुपुर्दी होएगा। असी मां बाप की ना फरमानी नूं एवें ही समझने, जिस टोपे देना है उस टोपे लेना भी पैना है। दुनिया एक मकाफाते अमल है। बाप नूं तू करके बुलाना है ना, तेरे बच्चे भी तेनू तू करके बुलाएंगे। बाप के सामने संग फाड़ फाड़ के बोलने, ये गुस्ताखी है, बेअदबी है। मां बाप की अख चक पा के गल करना बेअदबी है। और वालदैन दे हर गल नूं ठुकराना ते कहना मैनू ही अकल है, अब्बा तेनू अकल नहीं। कुरान ने की किया? इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा, एक बुढ़ा हो जाए, दोवें बुढ़े हो जान, फला तकुल्लहुमा उफ, उफ भी नहीं कहना, वला तनहरहुमा, ते इन्हां नूं डांटना भी नहीं। डांटी दा ते छोटे नूं, ये ते वड्डे ने बोलते नहीं। ये क्यों कुरान ने कहा कि डांटना नहीं? आम तर्जमा यही है भी यही है। ये अंदर हिकमत है जो माँ बाप बुढ़े हो जान, इन्हां दियां आदतां बच्चियां वालियां हो जांदियां ने। इस वास्ते क्या है, बाबे को कोई बादे वेले बुढ़ापे च ऐसी गल निकल आए, डांटना नहीं। अब्बा तेनू चू नहीं पता तो क्यों बोलने? जिन्हें तेनू बोलना सिखाया उन्होंने बोलने की जांच नहीं। जिन्हों आना तेनू अकल नहीं, जिन्हें तेनू अकल दी उन्होंने अकल की जांच नहीं। वालिदैन दा गुस्ताख दुनिया की धरती के उत्ते उठाओ। तरगीबो तरहीब अल्लामा अलबानी रहिमहुल्लाह दी। अल्लामा अलबानी ने बाबू हकूकिल वालिदैन च एक हदीस आंदी कि जेड़ा वालिदैन दा गुस्ताख है, सारी रात तहज्जुद पढ़े, नमाजा पढ़े, उतो आवाज आउंदी है तू मां बाप दा गुस्ताख है, मैनू तेरियां नमाजा तहज्जुद दी लोड़ ही कोई नहीं।
اور جڑا والدین دا گستاخ رب نے وہ ویکھنا بھی نہیں قیامت نو نظر اٹھا کے، یہ گل یاد رکھ لو. اور والدین دا گستاخ لانتی ہے حدیث دی روح دے نال. ساڈے معاشرے دا یہ المیہ ہے ہن اولاداں اکثر و بیشتر والدین دیاں گستاخ نے. وہی وجہ کی ہے؟ آ جڑے کنجر ڈرامے نہیں کرتے مزاحیہ، وہ نہ کسی دی بھੈਣ ویندے نے نہ ماں ویندے نے، جویں ڈرامہ سنتے ہیں اوویں انہاں گھر کرنا. فیس بک نے تے نیٹ نے بیڑا گرک نہیں کر چھڑیا. حضرت نوح علیہ السلام نے پوری زندگی ایک دعا کی تھی، کیڑی؟ رب اغفر لی ولی والدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات ولا تزد الظالمین الا تبارا. حضرت نوح علیہ السلام پوری زندگی رب اغفر لی ولی والدی. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعاواں کیتیاں، کی آندے نے؟ ربنا اغفر لی ولی والدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. ہر نماز دا حصہ ہے اے دعا. اگے انہاں دی سن لو، بڑی کمال درجے دی. جیڑا بندہ یہ دعا پڑھدا ہے نماز دے اندر، ربنا اغفر لی ولی والدی، آقا فرماندے نے اللہ او دے ماں باپ دا ایک درجہ جنت چ بلند کر دیندے نے. وہ درجہ کڈا کوئی؟ کما بین السماء والارض، جنہ زمین اسمان دے درمیان خلا ہے نا، جنت دا ایک درجہ ایڈا ہے. تے 5 دفعہ تھی دعا کرو گے 5 نمازاں 5 درجے بلند ہون گے. وہ بابا کو آندا ہے، بندہ کہندا اللہ کیڑی نیکی آ گئی میرے جنت چ درجے ودائی جانا ہے. دیکھو اللہ نے اج تیرے پتر نے تیرے واسطے نماز چ دعا کی تھی، تے پتر نماز پڑھے گا تے دعا ہوئے گی نا، تے درجے ودن گے. جے پتر مسیتے ہی نہ وڑے، اگلی گل بھی ہن دسو نا، تے مسیتے پتر کدوں آئے گا؟ جدو تو انہوں انگل تو پھڑ کے مسیتے لے آئے گا. فجر ویلے ہن گھر ابا ستا ہوئے تے آکھے میرے پتر جا کے با جماعت نماز پڑھن، ورکا ہی پار چڑھ. تے تو پھر اپنے پتر نو یہ بھی نہیں کہہ سکتا نماز پڑھی یا کہ نہیں. خود پڑھے گا، اولاد پڑھے گی. ماں تہجد گزار ہوئے گی، بیٹی تہجد گزار ہوئے گی. ماں سوم و صلات دی پابند ہوئے گی، بیٹی بھی سوم و صلات دی پابند ہوئے گی. تو جی ماں ادا کر رہا ہے تو بیٹی بھی ادا کر ہی ہونی. بولیے. اس واسطے میرے بھائیو، جیڑی بی بی آٹا گندی، آٹا پیندی، روٹیاں پکاندی، پیڑے کردی، قرآن پڑھے نا، وہ دے بطن چو بیٹے حسن حسین ہی پیدا ہوندے نے. جیڑی بی بی ٹی وی ویکھے نا، اتنے پتر پھر اداکار ہی پیدا ہوندے نے. یہ بنیادی طور تے ساڈا بھی ہاتھ ہے بہت زیادہ. حافظ عبد المنان وزیر آبادی، اکھا تو نبی نے، باپ نے نبی نہ سمجھ کے مسیتے داخل 2-4 صورتاں دا یاد کر لے کہ جماعت کرا لے گا، معذور ہے. ہن باپ دی جانے بلا انہیں قرآن دا حافظ، مسلم، بخاری، ابو داؤد، ترمذی سارا ہی حافظ بن جانا. تے اگوں شاگرد کون سن؟ مولانا اسماعیل سلفی، حافظ محمد گوندلوی، سید داؤد غزنوی، یہ شاگرد سن حافظ عبد المنان وزیر آبادی دے. باپ دنیا تو فوت ہویا ہے، خواب چ باپ ملیا پتر عبد المنان، دنیا چ قرآن تو پڑھنا، جنت چ درجے میرے ودن ڈے نے. اگر چاہتے ہو مرن تو بعد قبر دے اندر سواب دا TCS جاری رہے قیامت تک، پھر ایک بچہ حافظ قرآن بنا دیو، ایک بچے نو دین دا عالم بنا دیو، ایک بچی نو دین دی عالمہ بنا دیو. انشاءاللہ مرن تو بعد قیامت تک انشاءاللہ قبر چ سواب ملے گا. ہن ساڈے انگلش میڈیم سکول ہی اینے کو ہو گئے نے، ہر بندہ چاہتا ہے میرا بچہ انجینئر بنے، ہر بچہ چاہتا ہے میرا بچہ ڈاکٹر بنے. کسی کو کہو مولوی بنا دا، مولوی بنا کے بھوکا مارنا. کدی کو مولوی بھوکا مارتا ویکھیا جے؟ جدو مرے گا اوور لوڈ ہو کے مرے گا. رہن دیو، وہ انجینئر بنا لیا ہے، بناؤ. میں نہیں یہ نہیں کہتا یار تو اپنے بچے نو انجینئر بنایا، ڈاکٹر بنایا، وکیل بنایا، جج بنایا، بہت بڑا افسر بنایا. باپ دنیا تو فوت ہویا ہے، اے افسر صاحب، انجینئر صاحب، ڈاکٹر صاحب کھڑے نے، اینو جنازے دی دعا بھی نہیں آتی. تیرے لکھاں لگے کس کھاتے گئے بھائی دسو. ایک میرا ڈاکٹر MBBS فوت ہویا ہے، یار سی تے وہ بہت بڑا سرجن بھی سی. اگوں دا ایک ہی بیٹا، وہ بھی ڈاکٹر، انجینئر، ڈاکٹر، سرجن بہت بڑا.
ਪਿਓ ਦੀ ਮਈਤ ਪਈ ਹੈ ਤੇ ਪਤਾ ਕੀ ਬੇਟਾ ਹੁੰਦਾ, ਅੱਬਾ ਦੁਨੀਆ ਦੀਆਂ ਡਿਗਰੀਆਂ ਦੇ ਕੇ ਟੁਰ ਗਿਆ, ਜਨਾਜ਼ੇ ਦੀ ਦੁਆ ਯਾਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਾਈ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੀ ਪੜਾਂ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ, ਦੱਸ ਮੈਨੂੰ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨੁਸ਼ਹਿਰੇ ਵਿਰਕਾਂ ਦੇ ਵਾਸੀਓ, ਅੱਜ ਦੇ ਜਲਸੇ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਨੋਟ ਕਰੋ ਕਿ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੀਨ ਪੜਾਓ। ਅਗਰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਮਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੁਆਵਾਂ ਹੋਣ, ਬੱਚੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਅੱਦਬ ਬਣਨ, ਵਰਨਾ ਲੱਖਾਂ ਰੁਪਈਏ ਲਾ ਕੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅਫਸਰ ਬਣਾ ਕੇ ਮੁੜ ਕੇ ਸਹਿਕਦਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਉਹਨੇ ਪੁੱਛਣਾ ਕਿੱਥੋਂ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਤੂੰ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਚ ਬਣਾਇਆ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਹਰ ਨਬੀ ਨੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਵਾਲदैन ਨਾਲ नेकी की, वह बर्रम बेवालिदैहि है। हजरत याहिया दे मुतल्लक आउंदा है, बिर दा माना की है नेकी, बाबू बिर्रिल वालिदैन, हदीसां दे बाहर बाप बने, बाप ए वालदैन नाल नेकी करन दे बारे च। साहब ये कहन लगे अल्लाह रसूल सब तो अफजल अमल केड़ा है? फरमाया सलातुल वक्तिहा, नमाज नु दे वक्त ते पढ़ना। सुम्मा अय्युन, फिर फरमाया वा बिर्रुल वालिदैन, वालदैन नाल नेकी करना। नमाज तो बाद भी नंबर दूजा किदा है? वालदैन दा। आओ आखिरी बात सुन लो, मां प्यो ताई जिड़की नाई ते उफ ना करी मूले, मां प्यो जिस दम हुक्म सुनावण बेटा जलद कबूले, मां प्यो ताई जिड़की नाई ते दबका मूल न मारी, करके खिदमत ताबे अदारी ते दिल इना दा ठारी। इस वास्ते मेरे भाइयों अल्लाह अमल दी तौफीक दे, और मेरा बयान करना तुसा अहबाब दा सुनना अल्लाह कबूल फरमाए।